अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन करम, बड़ी अहम खबरें और अंदर की खबरें आपके साथ शेयर करनी है कि एस्टेब्लिशमेंट इस वक्त किसको अगला वज़ीर आज़म बनाने का सोच रही है। ये एक बिजनेसमैन के साथ बड़ी अहम गुफ्तगू हुई है, एक सीनियर सहाफ़ी की, और उसकी डिटेल मैंने आपके सामने रखनी है और उसका अमली मुज़ाहरा आपको नज़र भी आ रहा है। और अभी जो कुछ खबरें भी मैं आपके सामने रख देता हूँ, ये उसी को वज़ीर आज़म बनाने की एक कह लें कि कड़ी है, तसलसल है, या उसी के साथ ये खबरें सारी रिलेट करती हैं। अभी जो करंट खबरें हैं वो भी आपके सामने रख देता हूँ और फिर मैं वो स्टोरी वो एस्टेब्लिशमेंट ने जो बनाई है कि वो एस्टेब्लिशमेंट जो सोच रही है उसके लिए प्रैक्टिकल कर रही है, और फिर जो है वो उसको किन वजूहात की बिना पे अगला वज़ीर आज़म जो है वो एस्टेब्लिशमेंट मौजूदा हमारे जो ताकतवर हलके हैं वो चाहते हैं कि उनको जो है वो वज़ीर आज़म बनाया जाए। नाज़रीन करम, आप सुनिएगा। आपको एक तो अमली मुज़ाहरा आज नज़र आया, साइफर केस में इमरान खान साहब को बाहर नहीं आने दिया गया और उनको तोशाखाना में गिरफ्तार किया गया, जिनमें उनकी ज़मानत हो गई। उसके बाद आज जो ताज़ा तरीन खबरें हैं नाज़रीन करम, वो ये है कि सानिया 9 मई के हवाले से कार्रवाइयाँ दोबारा जो है वो शुरू कर दी गई हैं और 54 रूपोश, जो ये दो खबरें हैं इनको आपने ज़रा फ़र्क कर लेना है। 54 मुल्ज़िमान हैं जिनके ऊपर FIR है और वो रूपोश हैं, उनको इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई शुरू कर दी है। मतलब उनको इश्तिहारी करार दे दिया गया है और अदालत ने कहा है कि मुल्ज़िमान गिरफ्तारी के खौफ से जो दानिस्ता तौर पर रूपोश और छुपे हुए हैं, उन मुल्ज़िमान के खिलाफ इश्तिहारी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया जाए। ये कड़ी भी वो उन साहब को वज़ीर आज़म बनाने के लिए है। उसके बाद फरा गोगी समेत जो है वो 17 अफराद के नाम ECL में डालने की मंजूरी दे दी गई है और ये नाम जो है ये मुख्तलिफ महकमों और एजेंसियों की तरफ से दिए गए। ये कड़ी भी उस शख्स को वज़ीर आज़म बनाने की ये भी खबर भी उनसे रिलेट करती है। उसके बाद हमें दीवार से लगाने की कोशिश की जा रही है। पीपल्स पार्टी ने आज ये अपना बयान दिया, ये भी अब पीपल्स पार्टी को भी उसमें मैनेज किया जा रहा है क्योंकि वो मुख्तदर हल्के उस साहब को वज़ीर आज़म देखना चाहते हैं। अभी मैं आपके सामने नाम रखता हूँ। एक खबर ये, दूसरी 9 मई वाक़यात के हवाले से दूसरी खबर भी जो है वो ले लेना का। एक तो वो जो इश्तिहारी जो मुल्ज़िमान हैं, नामज़द हैं, पता है लेकिन रूपोश हो गए हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई है। और दूसरा 9 मई वाक़यात में जो मफरूर मुल्ज़िमान हैं, मतलब भागे हुए हैं, मफरूर हैं, और ये कुछ 320 के करीब हैं और उनकी जो है वो लिस्टें तैयार कर ली गई हैं और उनको जो है CIA और इन्वेस्टिगेशन जो हमारा इदारा है उनकी टीमें भी तश्कील दे दी गई हैं और जल्द अज जल्द उनको गिरफ्तार करने की हिदायत दे दी गई है। ये कड़ी भी उन साहब को वज़ीर आज़म बनाने के हवाले से एक ख़बर है। नाज़रीन करम, ये तो चंद खबरें हो गई जो मैंने आपके सामने रख दी। अब आते हैं असल खबर की जानिब। नाज़रीन करम, हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट है वो अगला वज़ीर आज़म, या कह लें कि चौथी बार वज़ीर आज़म जो है वो नवाज शरीफ को बनाना चाहती है। ये सीनियर साफ़ी हैं कामरान यूसुफ साहब, उन्होंने इसको रिपोर्ट किया है और उनकी एक बिजनेसमैन जिनकी मुख्तदर हलकों से बड़ी अच्छी जो है वो हाय हेलो है, बड़ा ताल्लुक़ है, उन्होंने ये खबर उनके साथ शेयर की और उन्होंने कहा कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो चाहती है कि अगला जो वज़ीर आज़म है वो नवाज शरीफ हो। अच्छा, उसके लिए अपने सारी रजीम चेंज आपने देखा, उसके बाद 16 माह की गवर्नमेंट देखी, फिर 9 मई के बाद इमरान खान साहब की जमात को किस तरह तोड़ा गया, अभी तक कार्रवाइयाँ चल रही हैं। अभी मैंने आपके सामने रखा, मज़ीद सख्तियाँ जो होने जा रही हैं। तो इस सब के अंदर ये चीज़ एक बात तो समझ आती है और आपको पता है कि नवाज शरीफ ने वापसी का ऐलान भी कर दिया है और उनके लिए तमाम तर राहें जो है वो हमवार की जा रही हैं। उनकी जो कबीना है, जो आपको पता है कि इस वक्त फवाद हसन फवाद हैं, इस वक्त जो निगरान वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं वो शहबाज शरीफ के प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे हुए हैं, आहद चीमा हैं। इस तरह कबीना में बहुत से लोग हैं जो और इस कबीना में आपको पता है कि ये जो निगरान गवर्नमेंट है ये किन के कहने के ऊपर आई है और फिर जो है वो उस निगरान कबीना के अंदर नवाज शरीफ के बंदों का होना भी एक कह लें कि इस चीज़ की कह लें कि निशानी है कि वो अगला वज़ीर आज़म, और उनको कोई एतराज़ नहीं है तो अगला वज़ीर आज़म जो है वो नवाज शरीफ होगा। अब कुछ सवालात उन्होंने किए जब उन्होंने कहा कि मतलब वो नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म देखना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि मुझे उस पर ट्रस्ट पूरा, लेकिन सहाफ़ती ज़िम्मेदारियाँ पूरी करते हुए मैंने कहा कि नवाज शरीफ वो बंदा है जिसको आप देख लें कि अर्ली 90s में जो है वो एस्टेब्लिशमेंट ने निकाला, फिर मुशर्रफ ने निकाला, फिर 2017 में एस्टेब्लिशमेंट की लड़ाई की वजह से उनको नाअहल किया गया। तो किस तरह जो है वो आप कहते हैं कि जो है वो उनको जो है वो कह लें कि
نواز شریف کو وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں. اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ اس کے اوپر جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ نے اپنی غلطیاں ماننا شروع کر دی ہیں کہ وہ مانتے ہیں کہ ہم سے جو ہے وہ نواز شریف کے معاملے میں غلطی ہوئی ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو شہباز شریف صاحب ہیں مطلب کہ آپ کو پتا ہے کہ 16 ماہ جو ہے وہ شہباز شریف صاحب نے گورنمنٹ کی, اور انہوں نے پھر یہ سوال کیا کہ جب ان کے پاس شہباز شریف صاحب جیسی آپشن ہے اور انہوں نے پریکٹیکل پروف کیا, پریکٹیکل کر کے دکھایا, اور انہوں نے آپ کو پتا ہے کہ کس طرح آرمی چیف صاحب کے حوالے سے انہوں نے تعریفیں کی کہ مجھے ترقی کا پلان آرمی چیف نے دیا اور یہ IMF کا پلان آرمی چیف کے ذریعے ہوا. تو مطلب کہ انہوں نے پریکٹیکل ثابت کیا شہباز شریف صاحب نے کہ انہوں نے ان کی ڈومین میں نہیں گئے یا ان کو چھیڑا نہیں شہباز شریف نے, اور انہوں نے شہباز شریف نے ثابت کیا کہ میں یعنی کہ آپ کا بندہ ہوں اور آپ کے معاملات میں ٹانگ نہیں اڑاتا. یہ میرا ذاتی تجزیہ ہے. اچھا, مطلب ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ شہباز شریف صاحب نے یہ پروو کیا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے معاملات میں ٹانگ نہیں اڑاتے. ٹھیک ہے, تو اس کے باوجود نواز شریف کیوں؟ تو انہوں نے کہا کہ اس وقت جو معاشی مسائل ہیں, معاشی جو مشکلات ہیں ملک کو, اس میں سے جو ہے وہ اس کی مضبوطی کے لیے جو ہے وہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اہم ہیں. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اس ملک میں بھی اگر میں اپنا ذاتی تجزیہ بھی دوں تو جو میرا لوگوں سے ملن ملان ہے, جو پاکستان کے تاجر ہیں, کاروباری لوگ ہیں, وہ نواز شریف کو چاہتے ہیں. یہ ایک ریالٹی ہے, کیونکہ نواز شریف کے دور میں ان کو بہت فائدہ ہوا ہے. ان کو کوئی اس طرح کی سختیاں نہیں برداشت کرنا پڑی جس طرح عمران خان صاحب کے دور میں ان کے کاروبار کے پٹھے بیٹھے. تو یہ ایک وجہ ہے. اور دوسرا انہوں نے کہا کہ عرب ممالک جو ہیں, عرب ممالک اور کچھ مختلف ممالک جو ہیں, دوست ممالک ہیں, وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے ہیں. اور دوسری جانب انہوں نے کہا کہ آپ کو پتہ ہے کہ بھارت میں بھی اگلے سال الیکشن ہونے جا رہے ہیں اور نریندر مودی جو ہے وہ اگلی بار تیسری بار بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ وزیر اعظم بن جائیں گے. تو آپ کو یاد ہوگا 2014 میں کس طرح نریندر مودی صاحب جو ہیں وہ نواز شریف کے ساتھ آئے اور نواز شریف کے ساتھ ان کے کس طرح گہرے تعلقات ہیں. تو اگر نواز شریف صاحب پرائم منسٹر ہوتے ہیں اور پھر نیکسٹ نریندر مودی پرائم منسٹر بنتے ہیں تو اس سے بھی جو ہے بڑا فائدہ ہوگا, اور وہ جو ہے وہ اس سے جو ہے وہ بھارت اور جو پاکستان ہے یہ بڑے قریب آ جائیں گے. اور آپ کو پتہ ہے کہ جنرل باجوہ نے باقاعدہ طور پہ کشمیر کے مسئلے کے اوپر جو رپورٹڈ شدہ چیزیں ہیں کہ جنرل باجوہ نے جو ہے وہ کہا کہ کشمیر کے اوپر ہم بات نہیں کرتے اور بھارت کے ساتھ ہم اپنے معاملات آگے بڑھاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے پھر شاہ محمود قریشی نے اس کے اوپر عمران خان صاحب کو روکا, اور پھر اس وجہ سے بھی جو ہے وہ عمران خان صاحب کی جو ہے وہ جنرل باجوہ کے ساتھ بگڑی. اور آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت نریندر مودی صاحب بھی جو ہے وہ دورہ کرنے والے تھے جس کے اوپر ان کو منع کر دیا گیا. ایک تو انہوں نے کہا وجہ یہ ہے نریندر مودی صاحب, اور دوسری وجہ میں نے آپ کو بتا دی کہ اعلیٰ قیادت کا جو چیزیں ہیں وہ میں نے ان کو بتا دی کہ کابینہ میں جو لوگ ہیں وہ بھی آپ کے سامنے چیزیں رکھ دی. تو اب ناظرین کرام ایک چیز تو یہ ہے, میں آپ کو یہ ایک چیز اور کلیئر کر دوں. اس وقت سیاسی اسٹیبلشمنٹ ہے, طاقتور حلقے ہیں, ان کے اندر یہ چیز چل رہی ہے کہ ہم نے اگلا, اور اس کے لیے میں نے آپ کو پریکٹیکل آج کی خبریں بتا دی سٹارٹ میں, اور اس کے بعد آپ نے پچھلے دیکھ لیں 1.5 سال سے اور 9 مئی کے بعد جو ہے وہ کس طرح ان کے لیے یہ ساری پریکٹیکل چیزیں کی گئی, اور اب ان کی واپسی کی راہ بھی ہموار کی جا رہی ہے, اور الیکشن بھی جو ہے وہ ڈیلے کیا جا رہا ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ نواز شریف صاحب ہیں, اور کہ جب تک ان کو لگے کہ اب جو ہے وہ حالات نون لیگ کے لیے ٹھیک ہے تو اس وقت الیکشن کروایا جائے. تو یہ چیزیں ناظرین کرام پریکٹیکل بھی ہیں, لیکن یہ تو ہے اسٹیبلشمنٹ کی سوچ. اور اگر ایک سنگل جماعت جو ہے وہ نواز شریف صاحب کی اپنے آپ کو منوا پاتی ہے, اکثریتی جو ہے وہ کہہ لیں کہ 2/3 اکثریت سے جو ہے وہ آتی ہے تو بات سمجھ میں آتی ہے. لیکن دوسری جانب جو ہے وہ معاملات آپ کو پتہ ہے کہ اور جانب بھی جا سکتے ہیں. عمران خان صاحب کے ساتھ تو ابھی آپ کو جیسے بتایا سختیاں ہیں, کچھ صلح کے معاملات ہی نہیں ہیں, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن بھی ہونے ہیں, الیکشن کو بھی دیکھا جائے گا, وہ بھی اگلے معاملات بھی دیکھے جائیں گے یہ. لیکن ابھی تک اسٹیبلشمنٹ کی جو سوچ ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی. یقیناً آپ کو یہ انفارمیشن جو ہے وہ انٹرسٹنگ لگی ہوگی, تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجیے گا, بیل کے آئیکن کو پریس کر لیجیے گا تاکہ اگلی ویڈیو کا ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے, اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.